पाकिस्तान की आर्मी और पाकिस्तान की सरकार पर भरोसा करना बहुत मुश्किल है। सालों से जिस पाकिस्तानी सियासत ने अपनी जमीन पर आतंकवाद को सपोर्ट किया है, स्पॉन्सर किया है, उसकी हरकतें अचानक पहलगाम आतंकी हमले की जिम्मेवारी ली थी पाकिस्तान के टेरर ग्रुप TRF ने। ये पाकिस्तान लश्कर को फेवर करता रहा है। पाकिस्तान ने भी पाकिस्तान की अकेली जिहाद पाकिस्तान में इसलिए पाकिस्तानी सियासत पाकिस्तान के लोगों को आंखें खोलने की जरूरत। दोस्तों, पहलगाम अटैक के बाद पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक शिद्दत इख्तियार कर गई थी। एक न्यूक्लियर वार जैसा समा था। बिलाखिर दोनों ममालिक के बीच इंटरनेशनल मीडिएशन के थ्रू 10 मई 2025 के सीज फायर होता है। इस सीज फायर को लेकर बहुत सारे सवालात ने जन्म लिया। इन लोगों ने इस पर वीलॉग्स बनाए। उनमें एक नाम ध्रुव राठी का भी आता है, जिन्होंने 14 मई को एक वीडियो अपलोड की जो कंट्रोवर्शियल बन गई। ध्रुव दावा करता है कि वो हकायक पेश कर रहा है, लेकिन उसकी रवायत मतशुदा हकायक, अली सच्चाई और पाकिस्तान के खिलाफ तासब से भरी हुई है, जिसका मकसद भारत को मजलूम और पाकिस्तान को नाकाबिल एतबार हमलावर के तौर पर पेश करना है। आखिर ध्रुव ने ऐसा क्यों किया? क्या वजह बनी कि ध्रुव भी मोदी की जुबान बोलने लगे? उन्हें हकायक को तोड़ मरोड़ कर क्यों पेश किया? आज हम इसका ब्रेक डाउन करेंगे, इसका पोस्टमार्टम करेंगे और ध्रुव के एजेंडे को एक्सपोज करेंगे और आपको बताएंगे कि पाकिस्तान की मजबूती और सीज फायर के पीछे के हकायक क्या थे। तो वीडियो के अंत तक जुड़े रहो। तो चलो शुरू करते हैं। उनका दावा कि सीज फायर के कुछ घंटों के बाद पाकिस्तान ने इसकी खिलाफवर्जी की एक यकतरफा रवायत है जो पाकिस्तान के नुक्ता नजर को नजरअंदाज करती है, जबकि पाकिस्तान की वज़ारत हाजा ने बार बार कहा कि भारत ने इस माहिदे की खिलाफवर्जियां शुरू की और वो इसके पाबंद रहे। दोस्तों, यहाँ सिर्फ भारत की बात पेश करके ध्रुव राठी ने एक एजेंडा सेट करने की कोशिश की है जो पाकिस्तान को नाकाबिल एतबार जाहिर करे, भारत के प्रोपेगेंडा को पुश करे और पाकिस्तान को एक वाहिद हमला आवर के तौर पर पेश करता है। ध्रुव का दावा कि पाकिस्तान ने सीज फायर के कुछ घंटों के बाद इसकी खिलाफ वर्जियां शुरू की, ये एक यकतरफा रवायत है जो पाकिस्तान के नुक्ता नजर को नजरअंदाज करती है, जबकि दूसरी तरफ पाकिस्तान की वज़ारत हाजा ने बार बार ये एतराफ किया कि भारत ने इस माहिदे की खिलाफ वर्जियां शुरू की और वो इसके पाबंद रहे। दोस्तों, यहाँ सिर्फ भारत की बात करके ध्रुव राठी ने एक एजेंडा सेट करने की कोशिश की है जो पाकिस्तान को नाकाबिल एतबार जाहिर करे, भारत के प्रोपेगेंडा को पुश करे और पाकिस्तान को एक वाहिद हमला आवर के तौर पर पेश करता है। ध्रुव पहलगाम हमले के वसी तर तनाज़ुर को जिक्र करने में नाकाम रहता है। ये हमला TRF ने किया जो जैश-ए-मोहम्मद के साथ मुंसलिक है, लेकिन पाकिस्तान की हुकूमत का इसके साथ कोई ताल्लुक था, इसके अभी तक कोई ठोस सबूत नहीं मिले। जबकि एक्सपर्ट्स का कहना है कि ये इंडिया का अपना बिगेस्ट इंटेलिजेंस फेलियर था, तो जिसे भारत की हुकूमत ने भी तस्लीम किया, क्योंकि बेसरा वैली का इलाका टूरिस्ट के लिए विदाउट सिक्योरिटी क्लियरेंस खोल दिया गया। दोस्तों, ध्रुव राठी का इस बात पर जिक्र ना करना उसके इरादे को जाहिर करता है कि वो पाकिस्तान का मोहदे इल्जाम चलाए, जबकि इंडिया को इस जिम्मेदारी में बरी करे। दोस्तों, ध्रुव भारत के ऑपरेशन सिंदूर की बात करता है जो पहलगाम हमले के जवाब में शुरू किया गया। वो कहता है कि इस हमले ने पाकिस्तान और पाकिस्तान के ज़ेरे इंतजाम कश्मीर में दहशतगर्द कैंपों को निशाना बनाया गया बगैर किसी शहरी नुकसान के। दूसरी तरफ वो ऑपरेशन सिंदूर का मुवाजना ऑपरेशन बयान अल मरसूस से करता है, जिसके बारे में वो कहता है कि इस ऑपरेशन के तहत इंडिया के ज़ेरे इंतजाम कश्मीर में सेहत के मराकज़ और स्कूलों जैसे शहरी ढांचों को नुकसान पहुंचाया गया। दरअसल ध्रुव राठी पाकिस्तान को लापरवाह और भारत को दुरुस्त जाहिर करता है, जबकि हकायक हमें बताते हैं कि ऑपरेशन सिंदूर में भारतीय मिसाइलों ने पाकिस्तानी एयरबेसेस को निशाना बनाया। मिसाल के तौर पर नूर खान एयरबेस। सिर्फ यही नहीं बल्कि रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम पर भी ड्रोन अटैक हुआ। दूसरी तरफ जब हम बात करते हैं ऑपरेशन बयान अल मरसूस की, तो ये एक जवाबी हमला था, जबकि भारत कहता है कि इस ऑपरेशन ने आम शहरी ढांचों को निशाना बनाया, जबकि पाकिस्तान इसकी तस्दीक करते हुए कहा कि उनके हमले फौजी अहदाफ पर थे। दोस्तों, ध्रुव का यह कहना है कि ऑपरेशन सिंदूर में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, ये खुला झूठ है। हमलों में लगभग 30 से ज्यादा लोग हिलाक हुए, जिनमें आम शहरी भी शामिल थे, जैसे कि द वाशिंगटन पोस्ट ने रिपोर्ट किया। दोस्तों, पाकिस्तान को लापरवाह जाहिर करना और भारत की दुरुस्तगी की तारीफ करना एक सस्ता प्रोपेगेंडा हथकंडा है ताकि भारत की अखलाकी बर्तरी को दिखाया जा सके। ध्रुव पाकिस्तान की शहरियों के जानी और माली नुकसान को नजरअंदाज करता है, जैसे नीलम वैली शाहकोट गांव में भारतीय गोलाबारी से मुतासर हुए। वो ये भी जिक्र नहीं करता कि भारतीय हमलों ने पाकिस्तान की जोरी तनसीबात के करीब निशाना बनाया, जिससे तनाव मजीद बढ़ा और जंग ने शिद्दत अख्तियार की, जैसा कि साबिक पाकिस्तानी सफीर मलिहा लोदी ने इसे अपने आर्टिकल में लिखा। ध्रुव बताता है कि अमेरिका ने सीज फायर में अहम किरदार अदा किया। अमेरिका ने मीडिएशन की, जिसका जिक्र खुद ट्रंप ने ट्रुथ सोशल पर किया। वो यहाँ पर भारत की तारीफ करता है। वो कहता है कि भारत ने इस अमेरिका के किरदार को कम अहमियत दी
جس سے بھارت کی مضبوطی ظاہر ہوتی ہے, جس سے بھارت کی طاقت ظاہر ہوتی ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ براہ راست مذاکرات کر سکتا ہے. دوسری جانب اس نے پاکستان کو تنقید کا نشانہ بنایا اور کہا کہ پاکستان نے سیز فائر کو جشن کے طور پر منایا, یہ تجویز کرتے ہوئے کہ اس سے پاکستان کی کمزوری اور عزم کی کمی ظاہر ہوتی ہے. دوستو, دھرو کا پاکستان کے جشن کو کمزوری کے طور پر پیش کرنا ایک بدنیتی پر مبنی موڑ ہے. صرف یہی نہیں بلکہ دھرو بھارت میں سیز فائر کے خلاف داخلی رد عمل کو تسلیم کرنے میں ناکام رہتا ہے. بھارتی سیاستدانوں جیسے منوج جھا اور جے رام رمیش نے مودی پر امریکی ثالثی کی اجازت دینے پر تنقید کی, کیونکہ بھارت تاریخی طور پر 1972 کے شملہ معاہدے کے بعد تیسرے فریق کی شمولیت کے خلاف ہے. پاکستان کا امریکہ کا شکریہ ادا کرنا اس کی سفارتگی پختگی کو ظاہر کرتا ہے, کمزوری نہیں, جبکہ بھارت کا ثالثی سے انکار کرنا اس کی غیر یقینی کو ظاہر کرتا ہے. دوستو, انڈس واٹر ٹریٹی سسپینشن کا ذکر کرتے ہوئے دھرو راٹھی نے کہا کہ یہ پاکستان کی دہشت گردی کا جواب ہے, جو بالکل جائز ہے. صرف یہی نہیں بلکہ اس نے کہا کہ پی ایم مودی کا یہ کہنا کہ بلڈ اینڈ واٹر کے نیٹ فلو ٹوگیدر, یہ بھارت کے عزم کو ظاہر کرتا ہے. دھرو راٹھی کہتا ہے کہ کشمیر کا مسئلہ یہ بھارت کا اندرونی معاملہ ہے. یہاں اس نے پاکستان کے موقف کو بھی مسترد کر دیا, وہ تمام حقائق جن کی گواہ ہسٹری ہے, تاریخ ہے. دوستو, دھرو راٹھی کا انڈس واٹر ٹریٹی سسپینشن کا عمل صحیح قرار دینا ایک غیر قانونی بے شرم حمایت ہے. انڈس واٹر ٹریٹی جو 1960 میں ورلڈ بینک نے طے کی ایک پابند معاہدہ ہے اور بھارت کی یک طرفہ معطلی بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی ہے. پاکستان کے خدشات کو زیادتی کے طور پر مسترد کر کے دھرو ان لاکھوں پاکستانیوں کے لیے ایک حقیقی خطرے کو کم اہمیت دیتا ہے جو ان پانیوں پر انحصار کرتے ہیں. کشمیر کو داخلی معاملہ کے طور پر پیش کرنا اور اس خطے کی متنازع حیثیت کو نظر انداز کرتا ہے جسے 1948 کے اقوام متحدہ کے سیز فائر کے بعد سے عالمی طور پر تسلیم کیا گیا ہے. دراصل دھرو راٹھی بھارت کے اقدامات کی انسانی قیمت کو نظر انداز کرتا ہے. ٹریٹی کے معطلی پاکستان کی زراعت کو خطرے میں ڈالتی ہے, جو پاکستان کے 70% آبادی کے لیے بہت اہم ہے. کشمیر پر وہ بھارت کے اپنے مظالم جیسے 2019 میں آرٹیکل 370 کی منسوخی جس نے عالمی تنقید کو جنم دیا, اس کا ذکر کرنے میں ناکام رہتا ہے. پاکستان کا کشمیر پر موقف UN کی قراردادوں کے مطابق ہے جو رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن کا مطالبہ کرتی ہیں, ایک حقیقت جو دھرو جان بوجھ کر چھپاتا ہے. دوستو, دھرو نتیجہ اخذ کرتا ہے کہ کیا پاکستان پر کبھی بھروسہ کیا جا سکتا ہے. اس کی مبینہ سیز فائر کی خلاف ورزیوں, دہشت گردی کی حمایت اور معاہدے پر جشن کے رد عمل کا حوالہ دیتے ہوئے وہ بھارت سے مطالبہ کرتا ہے کہ وہ اپنی بین الاقوامی مہم کو جاری رکھے تاکہ پاکستان کو FATF کے گرے لسٹ میں رکھا جائے. دوستو, دھرو کا سوال کیا پاکستان پر کبھی بھروسہ کیا جا سکتا ہے ایک بیاناتی حملہ ہے جو پاکستان کو غیر انسانی بنانے اور بھارت کی جارحیت کو جائز قرار دینے کے لیے ہے. FATF کی گرے لسٹ مہم کا مطالبہ پاکستان کو عالمی طور پر الگ تھلگ کرنے کا ایک سستا حربہ ہے جو بھارت کی اپنی ناکامیوں کو نظر انداز کرتا ہے, جیسے کشمیر میں تشدد کو روکنے میں ناکامی. دھرو کی روایت پروپیگنڈا کی ایک کتابی مثال ہے, پاکستان کو شیطانی بنائیں جبکہ بھارت کو نیک مظلوم کے طور پر پیش کریں. پاکستان نے امن کے لیے اپنی وابستگی دکھائی, بھارت کی اختیار انگیزی کے باوجود سیز فائر پر اتفاق کیا. پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف لڑائی میں 2001 سے اب تک 80,000 سے زائد جانیں اور $150 ارب سے زیادہ قربان کیے. بھارت کا نیا معیار صرف تناؤ کو بڑھاوا دیتا ہے, جیسا کہ اس تنازع کے دوران شہری ہلاکتوں سے ظاہر ہوتا ہے. دھرو کی روایت پاکستان کی مضبوطی اور تنازع کو جاری رکھنے میں بھارت کے کردار کو نظر انداز کرتی ہے. دھرو راٹھی کی پاکستان بھارت سیز فائر پر ویڈیو تعصب پر مبنی ایک شاندار مثال ہے. دھرو نے اپنی اس ویڈیو میں نہ صرف حقائق کو چھپایا بلکہ کئی مقامات پر جھوٹ بھی بولا, جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ دھرو پاکستان کو ایک ناقابل اعتبار پلیئر کے طور پر پیش کرنا چاہتا ہے تاکہ دنیا سے الگ تھلگ ہو جائے. دھرو راٹھی نے پاکستان کو ناقابل اعتبار حملہ آور کے طور پر پیش کرنے کی بھرپور کوشش کی ہے. اس نے بھارت کو مظلوم اور امن پسند دکھایا ہے, جبکہ تمام تر الزامات جو ہیں دہشت گردی کو پاکستان پر لگائے. اس ویڈیو میں دھرو راٹھی نے انڈیا کے انٹیلیجنس فیلئر کی بات نہیں کی کشمیر کے اندر. اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ دھرو کا پروپیگنڈا واضح ہے, وہ پاکستان کو بدنام کرنا چاہتا ہے جبکہ خطے کے اندر انڈیا کی امیج کو بحال کرنا چاہتا ہے, اسے ہیرو کے طور پر پیش کرنا چاہتا ہے. پاکستان ایک مضبوط قوم ہے, اس کے عوام غیور ہیں جنہوں نے ڈٹ کر مقابلہ کیا, اپنا دفاع کیا اور امن کا مطالبہ کیا. پاکستانی عوام نے امریکہ کی ثالثی کو سراہا, اس کی تعریف کی, اس کا شکریہ ادا کیا, جبکہ بھارت نے اس کو نیگلیکٹ کیا, اس کو نظر انداز کیا. اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ بھارت کا جو چہرہ ہے وہ ہپوکریسی ہے, کتنی وہاں پہ منافقت ہے.
दोस्तों इस जायजे को जितना हो सके शेयर कीजिए ताकि ध्रुव राठी का असल चेहरा आप तक पहुंच जाए और हकायक जो उसने छुपाए वो भी आप तक पहुंच जाए। दोस्तों इस वीडियो को शेयर करो और ध्रुव राठी का मुकाबला करो, उसके झूठों का पर्दाफाश हो चुका है। अपने पाकिस्तान की ताकत दिखाओ और ध्रुव राठी के प्रोपेगेंडा को बेनकाब करो। मिलते हैं नए चैप्टर के साथ, तब तक खुश रहिए, स्टे ब्लेस्ड।